अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। और आज सबसे पहले बात करेंगे एक शादी के हवाले से जो कि अंडर डिस्कशन है। आमतौर पे किसी की शादी एक ऐसा मामला होता है जिस पे आप कोई ख़ास सियासी तज्ज़िया नहीं कर सकते, लेकिन ये एक ऐसी शादी थी जिसमें शुरका ख़बर बन चुके हैं और उनका वहाँ पे शरीक होना इस बात की निशानदेही करता है कि सिस्टम में जो इस वक्त मौजूदा हम आहंगी है, लगता यही है कि वो हम आहंगी आने वाले वक्त में रहेगी। नून लीग के लोगों ने शिरकत की, डीजीसी फैसल रशीद साहब के बेटे की शादी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से लोगों ने शिरकत की, सिंध और दीगर प्रोविंसेस के इंटरिम सेटअप ऐसे लोगों ने शिरकत की, निगरान वज़ीर आज़म ने शिरकत की और ऐसे बहुत सारे बेताज। मैं पर्सनली कुछ लोगों को जानती हूँ जिन्होंने जो लोग वहाँ पे गए। तो अब चूँकि इस पर बहुत बात हो रही है तो इस पर हम बात करना ज़रूरी समझते हैं कि बिल्कुल ये एक इस्लामाबाद का एक इम्पॉर्टेंट इवेंट था जिसमें जब मुतल्लिका लोगों ने शिरकत की तो इस बात को और ज़ोर मिला कि जो इस वक्त पॉलिसीज़ हैं उन्हीं पॉलिसीज़ को जारी रखा जाएगा और जो भी कुछ ऐसी जमातें या कुव्वतें कोशिश करेंगी उनको किसी भी तरह का रिलीफ मिले उसमें कोई चांसेस नहीं है। वरना आमतौर पे हमें देखते हैं कि 6 महीने या 7 माह के बाद कुछ पॉलिसीज़ हैं जिनमें कोई तब्दीली आएगी, लेकिन एट दिस वेरी मोमेंट लगता है कि ये एक लंबे अरसे तक पॉलिसीज़ हैं, चाहे वो मुआशी पॉलिसीज़ हैं, चाहे वो सियासी फ़ैसले हैं, चाहे वो किसी को कट ऑफ करने के डिसीजंस हैं कि या किसी को वापस लाने के डिसीजंस हैं, वो लंबा अरसा चलेंगे। तो ये एक आम बात थी जो कि आपके साथ शेयर करनी थी। एक और बात पीटीआई से रिलेटेड, मुराद सईद साहब के बारे में इस्लामाबाद में अब दोबारा बहुत बात हो रही है कि मुराद सईद साहब के पास अरशद शरीफ का लैपटॉप और उनका फ़ोन है और ये मुराद सईद साहब ख़ुद अपने कॉलीग्स को ये कह रहे हैं कि उनको अपनी पार्टी से ही अपनी जान को ख़तरा है। और ये पहले भी वो कहते रहे हैं, लेकिन अब चूंकि हम देख रहे हैं कि उस्मान डार का इंटरव्यू, फिर फ़ारूक हबीब साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू जिसको बड़ा डिफेंड किया जर्नलिस्ट ने, उनके इदारे ने, लेकिन फिर भी उस पर एक सवालिया निशान है जिस तरह से वो इंटरव्यू कंडक्ट हुआ। और अब चंद ही लोग रह गए जिनका ताल्लुक पीटीआई से था और वो आखिरी दिन तक सपोर्ट करते रहे इमरान खान को। अब उनका मंजर आम पे आना बाकी है कि वो क्या कहेंगे। लेकिन इस वक्त एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा हलकों में बात चल रही है कि मुराद सईद साहब का सियासी मुस्तकबिल किस तरह से होगा, वो आगे जाके क्या करने वाले हैं और उनको किससे ख़तरा है। और रिपोर्टेडली उनको इस्टेब्लिशमेंट से इतना ख़तरा नहीं है जितना वो समझते हैं कि मुझे अपनी पार्टी से ही ख़तरा है। और खुदा न खास्ता वो ये भी कहते हुए पाए गए हैं कि मुझे लगता है कि मेरी पार्टी के ही कुछ लोग मुझे मरवा देंगे, खुदा न खास्ता। और अगर ये चीज़ वक्त पे रिपोर्ट ना हुई तो ये और लोगों के गले भी पड़ सकती है। और लेट्स सी कि जो मुराद सईद साहब ने कहा ये मामला आगे जाके अनफोल्ड कैसे हो सकता है, लेकिन एक पुरानी कहानी थी जो कि दोबारा ज़ोर पकड़ी है। अली मोहम्मद ख़ान के हवाले से भी बात सामने आ रही है कि अली मोहम्मद ख़ान ऑल्दो वो रिहा हो गए, अपने घर गए और उन्होंने एक स्टैंड लिया अपने लीडर के लिए, लेकिन अब ख़बरें हैं, ये एलिजिड है ये बात जो मैं आपसे कह रही हूँ कि वो भी सामने आ सकते हैं और वो भी कोई बात कर सकते हैं ताकि जो इमरान खान की सपोर्ट में कुछ लोग हैं वो भी ना रहें। इसके दो वजूहत हैं, कुछ लोग तो उनको अपनी मर्ज़ी से छोड़ गए हैं, कुछ लोग अपने सियासी मुस्तक़बिल बचाने के चक्कर में छोड़ गए हैं, विच इज़ अनफॉर्चुनेट। तो ये आपसे दो बातें पीटीआई के हवाले से करनी थी। एक बड़ा अहम मामला है और वो मामला है CPEC का। पाकिस्तान और चाइना की बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन चल रही है इस वक्त, और जो CPEC का मंसूबा था उसमें हम अक्सर ये तज्ज़िया देखते हैं कि ये कंप्लीट कब होगा या इसके फ्रूट्स कब आएंगे। जो ग्लोबल इकोनॉमी के प्रोजेक्ट्स होते हैं या इंटरनेशनल ट्रेड के प्रोजेक्ट्स होते हैं, उसके हवाले से ये सवाल भी होता है कि वो कितना फास्ट ट्रैक है, वो कितनी तेज़ी से मुकम्मल हो रहा है। तो इस CPEC के हवाले से ये कंसर्न है कि ये कितनी तेज़ी में मुकम्मल होगा, क्योंकि 10 साल हो गए पाकिस्तान और चाइना की कोऑर्डिनेशन में, और जो उसके फ्रूट्स हैं वो लोगों पे कब तक आना शुरू होंगे। पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म भी चाइना की अथॉरिटीज़ से बात कर रहे हैं। और इस वक्त CPEC की अहमियत इसलिए भी बढ़ गई है क्योंकि US और इंडिया एक मिडल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर IMEC के ऊपर काम कर रहा है, जो जिसके अनाउंसमेंट G20 की मीटिंग में हुई थी। और इस मंसूबे को समझा जा रहा है कि ये मुतबादिल है CPEC का, जैसे पाकिस्तान, चाइना और अफ़गानिस्तान और कुछ और ममालिक को भी मिलाने की कोशिश की जा रही है। इसी तरह US और इंडिया मिलके मिडल ईस्ट के साथ एक ऐसी राहदारी बनाना चाहते हैं जो कि तजारती तौर पे इन ममालिक को फ़ायदा पहुंचा सके। लेकिन चाइना का आर्ग्यूमेंट ये है कि हमारा मकसद चंद ममालिक को मजबूत करना नहीं है, हमारा मकसद इंटरनेशनल ग्लोबल इकोनॉमी, इंटरनेशनल ट्रेड को
مضبوط کرنا ہمارا مقصد ہے. اور پاکستان اس وقت جتنا مشکل میں ہے معیشت کے لحاظ سے، یہ کہنا بہت ضروری ہے کہ ہمیں کنزمپشن بیسڈ اکانومی سے نکل کے اب ایکسپورٹ اورینٹیڈ اکانومی کی طرف واپس آنا چاہیے. ایک اور بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ اس وقت بڑی ایگریسو کوآرڈینیشن ہے BRI کو لے کے. ہم مختلف ایونٹس میں جاتے ہیں، اس میں بار بار بات ہوتی ہے. آلدو پاکستانی میڈیا انفارچونیٹلی اتنا اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کر پاتا، مے بی بیکاز آف دا ڈرائینس آف دا سبجیکٹ، لیکن یہ ایک بہت اہم سبجیکٹ ہے جس کے بارے میں بڑا پروفیشنلی بات ہونا چاہیے. لیکن ہم اپنی ڈومیسٹک پالیسی میں پالیٹکس میں زیادہ مصروف رہتے ہیں. جو BRI کا پروجیکٹ ہے اس میں 130 کنٹریز ہیں اور یہ 2013 سے کام کر رہا ہے. اور ورلڈ بینک نے ایک بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ بتایا اس کے بارے میں کہ جو اگر BRI کی انویسٹمنٹ مٹیریلائز ہوتی ہے تو یہ 7.6 ملین جو انتہائی غریب لوگ ہیں ان کو مدد کرے گی، اور 32 ملین ان لوگوں کو مدد کرے گی جو تقریباً لوور مڈل کلاس ہیں یا جو دے آر ابو دا پاورٹی لائن. تو یہ ایک بڑا اہم سبجیکٹ ہے جس کے اوپر بات کرنا بڑا ضروری ہے کہ CPEC کی اہمیت PTI کے دور میں یہ پھر بھی انڈر دا کارپٹ یہ ایشو چلا گیا تھا، لیکن اب دوبارہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت پاکستان اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. لیکن اگین بات وہی ہے کہ اس کا فروٹ عوام کو کب ملے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر میڈیا کی کوآرڈینیشن ہو متعلقہ اداروں کے ساتھ زیادہ، تو آپ اس کو زیادہ کنونسنگلی عوام کو بتا سکتے ہیں. آن دی ادر ہینڈ عالمی بینک نے پاکستان کو $15 کروڑ دینے کا کہا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان میں ٹیکس کلیکشن تب تک نہیں بڑھ سکتی جب تک صوبوں اور وفاق کے اندر زیادہ ٹیکس کو لے کے ہم آہنگی نہیں ہوگی. اور یہ وہ شکایات ہیں جو پہلے بھی ورلڈ بینک اور IMF ہم سے کرتا رہا. دیکھنا یہ کہ ہم نے اس کو میٹیریلائز کیسے کرنا ہے. انوار اللہ کاکڑ صاحب نے بھی کہا ہے جی مزید انویسٹمنٹ آ رہی ہے، لیکن بار بار ایک ہی سوال ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو ریفارم کس طرح سے کرنا ہے، آپ اس کو میٹیریلائز کس طرح سے کریں گے، اور سب سے عام سوال کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو مینٹین کس طرح سے کریں گے. اور سب سے آخر میں آج عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی سائفر کیس میں، لیکن نہیں ہوئی، اور ہم بڑے کیوریس تھے کہ کیوں نہیں ہوئی. تو میری جب وہاں پہ انسائڈر سے بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کچھ پروسیکیوشن کے ڈاکیومنٹس پورے نہیں تھے، اس کی وجہ سے یہ جو فرد جرم ہے آگے چلے گئی پروبیبلی 23 تاریخ تک، اور وہ فرد جرم ضرور عائد ہوگی. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ جو ہیرنگ جیل میں ہونا چاہیے اس کے لیے تو خیر PTI کے پاس اب وقت ہی نہیں ہے، اور وہ ڈٹرمنڈ ہیں کہ اس کیس کو جلد از جلد کنکلوڈ کیا جائے. تو یہ آج ایک بڑا سوال اٹھ رہا تھا کہ فرد جرم کیوں نہیں عائد ہوئی. تو اس کی بڑی سادہ سی ریزن ہے کہ پروسیکیوشن کے ڈاکیومنٹس پورے نہیں تھے، اور اب تک اٹ از کنفرمڈ کہ 23 تاریخ کو فرد جرم ضرور عائد ہو جائے گی. ایک اور بہت اہم نقطہ اس میں یہ ہے کہ عمران خان بہت کوشش کریں کہ توشہ خانہ کیس میں جو ورڈکٹ آیا کورٹ کا اس کو سسپینڈ کروا دیا جائے. تو اس کے بھی چانسز بہت کم نظر آتے ہیں. آگے جا کے اس پہ تفصیل سے بھی بات کریں گے آنے والے دنوں میں. لیکن آج کی سب سے عام ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں ملا، کوئی ایسے مذاکرات نہیں ہیں جو کامیاب نہیں ہوئے، صرف کچھ ڈاکیومنٹس نہ پورے ہونے کی وجہ سے ان پہ فرد جرم عائد نہیں ہو سکی. آج 260ویں کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے، اور اس کور کمانڈر کانفرنس میں ان تمام نکات کے اوپر دوبارہ سٹریس کیا گیا ہے جس پہ پہلے کیا جاتا رہا ہے کہ جو لوگ اللیگل سٹیزنز ہیں وہ جلد از جلد پاکستان چھوڑ کے جائیں، ان کو محفوظ طریقے سے نکالا جائے گا. وہ لوگ جو پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں باہر کی قوتوں کے ساتھ مل کے ان کے ساتھ بھی نپٹا جائے گا. تو اگر میں اس کو کنکلوڈ کروں کہ آج کی کور کمانڈر کانفرنس میں کیا ہے، تو یہ بالکل جہاں میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ اگر ایک شادی میں لوگ اکٹھے ہوئے ہیں تو اس کا کیا مطلب نکل سکتا ہے، تو اس کا یہی مطلب نکلتا ہے کہ جو نگراں گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی پوری سپورٹ کے ساتھ ہیں. اور اس وقت پاکستان کے اندر چاہے آپ ان پالیسیز سے ایگری کریں یا نہ کریں، چاہے آپ اس پہ کوئی سوال اٹھائیں نہ اٹھائیں، ایک مکمل طور پہ ہم آہنگی موجود ہے اور زیرو ٹالرنس پالیسی ہے سیاسی اور کچھ ایسے سیاسی عناصر کو لے کے جو بہت بڑی غلطیاں کر چکے ہیں ان کے مطابق، اور دہشت گردوں کے لیے تو ایسی زیرو ٹالرنس ہے. تو یہ تھا لب لباب آج کی کور کمانڈر کانفرنس کا. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.